जावेद लतीफ साहब, ये गुफ्तगू आप सुन रहे हैं। गुज़श्ता पूरे हफ्ते में जो एक बात बड़ी अहम है वो ये कि नवाज शरीफ साहब की मर्जी के बगैर ये मुज़ाकरात की बात नहीं हुई होगी, ये राना सनाउल्लाह साहब कह रहे हैं। आगे कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि अचकजई साहब से राब्ते के बारे में गो हेड भी नवाज शरीफ साहब ने दिया है। वो चाहते हैं कि अचकजई साहब के थ्रू ये बातचीत हो और ऐसा एक डेलीगेशन बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की बरसी के ऊपर जब सिंध गया है उन्होंने भी ये बात की है जरदारी साहब से। इन खबरों में कोई हकीकत है? आप तक पहुंची है ये खबर? मारिया, पहली बात तो ये है कि मेरे इल्म में ऐसी कोई बात नहीं है, और दूसरा मैं ये कहूँगा कि कौन से बड़े बात करेंगे और किस एजेंडे पे करेंगे, और वो 5 बड़े जो भी होंगे क्या वो अदालती फैसलों को रद्द कर सकेंगे? क्या वो किसी की सज़ा जज़ा बढ़ा सकेंगे? और जहाँ तक तल्लक है 8 फरवरी तक जलसे जुलूसों का, एहतजाज का, यकीनन हर अपोजिशन वक्त की जो होती है उसका हक होता है, वो कर सकते हैं, छोटे हों बड़े हों एहतजाज। उस अफरादी कुव्वत पे नहीं जाना चाहिए, और उसके मौक़िफ़ को देखना और सुनना चाहिए, वक्त की हुकूमत को ड्रेस भी करना चाहिए। जहाँ तक तल्लक है राना सनाउल्लाह की बात के हवाले से जो उन्होंने कहा, ये तो बेहतर वो बता सकते हैं और समझा सकते हैं, मगर मैं जहाँ तक एक सियासी वर्कर के ये समझता हूँ कि कोई भी सियासी हुकूमत हो या सियासी अपोजिशन जमातें हों, उनके डायलॉग आपस में होने चाहिए। और जहाँ तक नवाज शरीफ का कहना या उनके दिल की आवाज़ है, यकीनन उनके दिल की आवाज़ यही होगी कि अचकजई साहब हों या दीगर सियासी लीडरशिप हो, उनको एंगेज करना चाहिए रियासत की बेहतरी के लिए, आइन कानून की बालादस्ती के लिए, सिविलियन सुपरमेसी के लिए। मगर मुझे ये नहीं समझ आती कि नवाज शरीफ साहब बकौल जो बात करते हैं लोग, या ज़ुबैर साहब बात कर रहे हैं, तो इतनी बड़ी आइन कानून से हट के नवाज शरीफ क्यों बात करेंगे कि इमरान खान से बात करें या किसी और से बात करें? इमरान खान की जमात मौजूद है और उनके लोग भी मौजूद हैं। और जो बात आप फवाद चौधरी के हवाले से कर रही हैं, फवाद चौधरी हों या उनके दीगर साथी हों, अब देखने वाली बात यह है कि वो अपने तौर पे ये डायलॉग शुरू करवाना चाहते हैं या उनको इमरान खान की जो है वो हमायत हासिल है। सही। ये भी एक ये सवाल अच्छा, लेकिन जावेद लतीफ साहब आपने कहा ना कि राना सनाउल्लाह साहब ने ये बात क्यों की है, तो ये पार्टी के अंदर अगर राना सनाउल्लाह साहब ये बात कर रहे हैं तो नवाज शरीफ साहब की मर्जी के बगैर कर रहे होंगे, फिर जो मुक्तदरा भी शामिल है वो अगर बात करना चाहते हैं, आप अदालती प्रोसेस की बात भी कर रहे हैं, तो फिर हुकूमत में से नवाज शरीफ साहब, राना सनाउल्लाह साहब मुज़ाकरात की बात क्यों कर रहे हैं? अगर आप कह रहे हैं कि केसेस को ओवरराइड तो नहीं किया जा सकता ना। मैं वही तो कर रहा हूँ कि जो राना सनाउल्लाह साहब को कोर्ट कर रहे हैं या हुकूमत को कोर्ट कर रहे हैं, किसी जगह किसी ने ये बात कही कि उनकी सज़ा जो है वो डायलॉग के ज़रिए ख़त्म की जा सकती है। मैं बिल्कुल बड़ा क्लियर हूँ कि नवाज शरीफ साहब को जब भी मुक़्तदरा ने उस वक्त की ने सज़ाएं दी तो अदालतों से सज़ाएं दिलवाई, मगर जाना भी अदालतों में ही पड़ा। ठीक है। कभी ये नहीं हुआ कि हाँ एक मौका ज़रूर था कि जब परवेज़ मुशर्रफ का दौर था, आपको याद होगा कि आज कोई इसी तरह की लीडरशिप नहीं है या इसी तरह का एक अदारा रियासत पे काबिज नहीं है या इक़्तिदार पे काबिज नहीं है। कोई कमज़ोर कहे, तकड़ी कहे या ना होने के बराबर हुकूमत कहे, मगर एक सियासी हुकूमत तो सर फिर वो 5 बड़ों की बात में फिर वो क्यों कह रहे हैं? मुझे मतलब जो आपकी खुद समझ से बाहर है ना कि भाई कैसे केसेस खत्म हो सकते हैं, फिर हुकूमत उन 5 बड़ों के बैठने की बात क्यों कर रही है? अगर प्रोसेस चलना है, अदालती निज़ाम होना है, ये तो आपकी हुकूमत के वजीर बात कर रहे हैं ना। कोई पूछा आपने कि भाई हमें भी समझा दें, हमें समझ नहीं आ रही कि एक सजा याफ्ता शख्स कैसे उन 5 बड़ों में उससे फिर बातचीत की जाए? मेरा ख्याल है जहाँ तक मैंने सुना था या जो मेरे इल्म में है, वो माइनस इमरान खान बात की जा रही है, सियासी जमातों की बात की जा रही है। और यकीनन जो प्लेटफार्म आईने तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान का बना हुआ है
اس پہ بھی یہ بات میں مختلف وقتوں میں سنتا آیا ہوں کہ ہم کسی فرد واحد کے لیے یہ اتحاد نہیں بنایا، ہم تو آئین قانون کی بالادستی، سویلین بالادستی کے لیے یا آئندہ الیکشن کو صاف شفاف بنانے کے لیے یا اداروں میں بہتری لانے کے لیے ہم بات کر رہے ہیں۔ میں تو یہ سنتا آیا ہوں۔ اب جہاں تک آپ کا یہ کہنا ہے کہ نواز شریف صاحب کی مرضی کے بغیر یہ اتنی بڑی بات کیسے ہو سکتی ہے؟ بھائی 5 بڑوں کی ہو یا 6 بڑوں کی ہو یا 12 بڑے بیٹھ جائیں، ریاست کے لیے ضرور بیٹھنا چاہیے، اور کوئی اس میں آر نہیں ہے، کوئی اس پہ پابندی نہیں ہونی چاہیے، کوئی اس میں شرمندگی نہیں ہونی چاہیے کہ بڑے بیٹھ کے جن کو بھی سمجھا جائے، جن کو بھی با اختیار سمجھا جائے، فیصلہ ساز سمجھا جائے، وہ ریاست کی بہتری کے لیے۔ یہ ایک حقیقت ہے کہ سیاسی عدم استحکام ہے، معاشی پرابلمز ہیں، دنیا میں پاکستان کو جو مقام اعتماد ملا ہوا ہے اس کو ٹھیس پہنچنے کا اندیشہ ہے۔ ہمیں آج جتنا مضبوط اندرونی طور پہ، بیرونی طور پہ پاکستان کو ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ جو انڈیا جنگ کے بعد ہمیں اعتماد دنیا سے ملا ہے یا اپرچونٹی ملی ہے، اس کا فائدہ ریاست کو، ریاستی عوام کو پہنچنا چاہیے، وہ ہم ضائع نہ کر لیں۔ ملک کے اندر بھی جو استحکام ہے، تو بیچ کا رستہ جاوید لطیف صاحب، آپ یہ مائنس عمران والی بات تو نہیں ہو سکتی، یہ تو زبیر صاحب نے بھی کہہ دیا، تحریک انصاف بھی اس پہ نہیں مانے گی۔ انیشلی گفتگو کرنے کے لیے آپ شاید عمران خان صاحب کی رہائی اور اس پہ نہ کریں، لیکن ایونچولی وہ تو ٹیبل پہ معاملہ آئے گا۔ کیا مائنس عمران اپوزیشن اتحاد کے ساتھ سیاست کیا ہو سکتی ہے؟ ویسے مائنس کسی کے سیاست ہوئی ہے اس ملک میں؟ ماریا، گزارش یہ ہے کہ جو زبیر بات کر رہے ہیں نا، کہ میں اندرونی میٹنگوں میں بھی دیکھتا رہا ہوں یا باتیں جو ہوئی ہیں ان کو کوٹ وہ کر رہے ہیں کہ عمران خان کے حوالے سے یا عمران خان کے بغیر کوئی گفتگو نہیں ہوئی، تو بھائی میں ان کی خدمت میں یہ بھی عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جن بڑوں کی بات یہ کر رہے ہیں بیٹھنے کی، ان بڑوں میں کچھ لوگ وہ بھی ہوں گے پھر بقول ان کے کہ جو کہتے رہے ہیں کہ 9 مئی ہوا ہے، اور اگر 9 مئی نہیں ہوا اور ان کو سزا 9 مئی کے بغیر ہو گئی ہے تو پھر تو ریاست کو معافی مانگنی چاہیے ان سب سے، اور اگر 9 مئی ہوا ہے تو پھر وہ بڑے کہہ رہے ہیں کہ اس کو معافی مانگنا پڑے گی۔ معافی یہ ایک ڈیڈ لاک ہے جس کے بغیر اگر عمران خان سے کوئی مذاکرات چاہتا ہے تو اس کے بغیر ممکن نہیں ہے کہ اگر بغیر قصور کے کسی کو سزا ہوئی ہے تو پھر ریاست معافی مانگے، اور اگر قصور کیا ہے تو جرم ثابت بھی ہوا ہے اور وہ شرمندہ بھی ہیں اس پہ، تو ان کو معافی مانگ کے تبھی بات آگے بڑھے گی نا، کیونکہ وہ کہتے ہیں اس کے بغیر ہم آگے چلنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ ایک اور چیز میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں 2018 ہوا یا 2024 ہوا، ایک حقیقت ہے، اور دونوں کے بارے میں موقف اکثریت کا ایک ہی ہے، مگر 2018 میں کہنے والے، آواز اٹھانے والے اور تھے، 2024 میں آواز اٹھانے والے اور ہیں۔ وہ لوگ بدل گئے ہیں مگر بات وہی ہو رہی ہے 2018 اور 2024 میں۔ اب بڑوں کی بیٹھک جو ہے وہ ریاست کے لیے میں زبیر صاحب کو یہ ضرور کہوں گا کہ ہونی چاہیے۔ آپ اس فورم پہ بیٹھتے ہیں، بڑی اچھی، نہیں میری بات تو سن لینا بھائی، آپ بات سن لیں، صبر کیا کریں، حوصلہ بھی رکھیں تھوڑا سا۔ میں یہ کہتا ہوں کہ جو بھی بات کرتا ہے، اچھا میری بات تو سن لے بھائی، مکمل بات سن لے بھائی، میری بات ہے یا ماریا کی بات ہے یا زبیر کی بات ہے، کسی نے بات کر دی، زید بکر اور نے بات کر دی، میں یہ کہتا ہوں بطور پاکستانی یہ بات کر رہا ہوں، اور میرا خیال ہے آپ کو بھی اس بات پہ اعتراض نہیں ہونا چاہیے کہ فیوچر میں جو پیچھے غلطیاں اداروں میں بیٹھے لوگوں سے ہوئی ہیں، سیاست دانوں سے ہوئی ہیں، حکومت وقت سے ہوئی ہیں،
اپوزیشن کے لوگوں سے ہوئی ہیں. ہم سب کو ان غلطیوں کا اگر ادراک ہو گیا ہے یا ہونا چاہیے ہمیں تو تبھی آپ آگے بڑھ سکتے ہیں نا. اور جس طرح انہوں نے کہا کہ بیٹھ کے کوئی وہ بیٹھک میں کوئی موسم کا حال تو نہیں کسی نے پوچھنا, یقیناً بات آپ درست کہہ رہے ہیں. پھر آپ کو کوئی ایجنڈا بنا کے بیٹھنا پڑے گا. ایجنڈا کیا ہوگا نا, یہ سوال ہے نا ایجنڈا کیا, کیونکہ ایجنڈا جو ہے دونوں طرف سے اگر ہم دیکھیں تو تحریک انصاف کے لیے ایک مختلف سٹارٹنگ پوائنٹ ہے, حکومت کے لیے ایک بہت مختلف سٹارٹنگ پوائنٹ ہوگا. بہت شکریہ